बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है इस्लामिक सॉल्व क्वेश्चन को प्यारे देखने वाले खैरियत से होंगे। ये वीडियो इस्लामिक सवालात पर मबनी है। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तो शुरू करते हैं। सवाल है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसने ये सवाल किया था कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप बूढ़े हो गए। जवाब है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हर आकिल और बालिग का जिंदगी में कितनी मर्तबा दुरूद पढ़ना फर्ज है। जवाब है एक मर्तबा। सवाल है, हजरत अबू जर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो किताब अल्लाह पाक ने आप पर उतारी उसमें सबसे अफजल आयत कौन सी है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अफजल आयत आयतल कुर्सी है। सवाल, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस उम्र में नबूवत अता हुई। जवाब है 40 साल की उम्र में। सवाल है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में कौन सी औरत कांटे बिछाती थी। जवाब है अबू लहब की बीबी उम्मे जमील कांटे बिछाती थी। सवाल है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह किसने पढ़ाया। जवाब है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल है, सबसे पहले सुई किसने बनाई थी। जवाब है हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने। सवाल है, जमीन का वो कौन सा हिस्सा है जो सबसे ज्यादा बुलंद और आसमान से सबसे ज्यादा करीब है। जवाब है सहरा बैतुल मुक़द्दस वो हिस्सा है जो सबसे ज्यादा बुलंद और आसमान से सबसे ज्यादा करीब है। सवाल है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस बीवी ने सबसे आखिर में इंतकाल फरमाया। जवाब है हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा। सवाल है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सहाबी के बारे में फरमाया कि वो कुरान के साथ और कुरान उसके साथ है। जवाब है हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और बेल के निशान पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आने वाली न्यू वीडियो आप तक जल्द पहुंच सके। जज़ाकल्लाहु खैरत। सवाल है, अबू दर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किस मोमिन का ईमान ज्यादा मुकम्मल है। जवाब है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इखलाक हुस्ना से मुज़य्यन हो वो ज्यादा मुकम्मल है। सवाल है, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस अमल के मुतालिक फरमाया है कि इसके करने से मुसलमान दिना जैसे गुनाह कबीरा से बच जाता है। जवाब है निकाह। सवाल, क्या आपको मालूम है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कितने खच्चर थे।
جواب: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 5 کھچر تھے۔ کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں کس دروازے سے داخل ہوں گے؟ جواب ہے باب الرحمہ اور باب التوبہ سے داخل ہوں گے۔ سوال ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تلوار کس صحابی کو دی تھی؟ جواب ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سوال ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی بیٹیاں تھیں؟ جواب ہے 4 بیٹیاں۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کون سی ہجرت افضل ہے؟ جواب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ ہجرت افضل ہے جس نے بدی کو ترک کر دیا۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انبیاء کرام کی تعداد کتنی ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انبیاء کرام کی تعداد 1,24,000 تھی۔ سوال ہے سب سے پہلے گھوڑے پر اللہ تعالیٰ کے کون سے نبی سوار ہوئے؟ جواب ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ سوال ہے سب سے پہلے گانا کس نے گایا تھا؟ جواب ہے ابلیس نے۔ سوال ہے سب سے پہلے قلم سے کس نے لکھا؟ جواب ہے حضرت ادریس علیہ السلام نے۔ سوال سب سے پہلے قرآن مجید کو بلند آواز میں کس مسلمان نے پڑھا؟ جواب ہے قرآن مجید سب سے پہلے بلند آواز میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے پڑھا۔ سوال ہے سب سے پہلے عربی کس نے بولی تھی؟ جواب ہے حضرت جبریل علیہ السلام نے۔ سوال ہے سب سے پہلے عربی زبان کس نے بولی تھی؟ جواب ہے حضرت ہود علیہ السلام نے۔ سوال ہے سب سے پہلے سمندر سے موتی کس نے نکلوائے؟ جواب ہے حضرت سلیمان علیہ السلام نے۔ سوال سب سے پہلے سبحان اللہ کس ہستی نے کہا اور کیوں کہا تھا؟ جواب حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے سبحان اللہ کہا جب ان میں روح پھونکی گئی۔ سوال ہے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کس جانور کو پیدا فرمایا تھا؟ جواب ہے مچھلی کو پیدا فرمایا۔ سوال ہے سب سے پہلے اللہ اکبر کس صحابی نے کہا تھا؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ سوال ہے سب سے پہلے آسمان پر کس فرشتے نے اذان دی تھی؟
जवाब है हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम ने। सवाल है सबसे पहला गुनाह किसने किया था? जवाब है इब्लीस ने। सवाल सबसे पहला अजाब किस कौम पर आया था? जवाब है कौम नूह अलैहिस्सलाम पर। सवाल है सबसे आखिरी में किसको मौत आएगी? जवाब है सबसे आखिर में मलकुल मौत को मौत आएगी। सवाल है सबसे आखिर में कौन सा जानवर हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में दाखिल हुआ? जवाब है आखिरी जानवर गधा दाखिल हुआ। सवाल है सबसे आखिर में जन्नत में कौन से सहाबी दाखिल होंगे? जवाब है हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल वो कौन से सहाबी हैं कि जिन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका में 70 नमाजों की इमामत फरमाई? जवाब है वो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हो हैं जिनको ये सआदत मिली। सवाल है वो कौन से सहाबी हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे थे? जवाब है हजरत मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है वो चार सहाबी कौन हैं जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि इन चारों से कुरान सीखो? जवाब है वो चार सहाबी ये हैं हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत सालिब बिन मौक्किल रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत माज बिन जबल रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत अबी बिन काब रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है बनी इसराइल में वो कौन सा शख्स था जिसने बछड़ा बनाकर लोगों से इसकी इबादत शुरू करवा दी थी? जवाब है इस शख्स का नाम सामरी था जिसने बछड़ा बनाया था और फिर इबादत करवाई थी। सवाल मैयत के साथ तीन चीजें जाती हैं, उनमें से दो वापस आ जाती हैं लेकिन एक नहीं आती, वो क्या है? जवाब है नेक आमाल। सवाल है मोहम्मद बिन कासिम मशहूर मुसलमान सिपा सालार का ताल्लुक किस अरब कबीले से था? जवाब है बनु सकीफ से। सवाल है लोहे महफूज पर लिखे हुए कुरान मजीद के हर हरूफ की वुसअत कितनी है? जवाब है हर हरूफ कोहे काफ के बराबर है और हर हरूफ के नीचे माने दर्ज हैं। क्या आपको मालूम है कि जन्नत के दरवाजे की कुंडी सबसे पहले कौन खटखटाएंगे? जवाब है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल क्या आप बता सकते हैं कि अल्लाह पाक के नबी हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में कितने आदमी सवार थे? जवाब है 80 आदमी सवार थे। सवाल कौन से नबी हैं
جن کے والد بھی نبی، بیٹا بھی نبی، نانا بھی نبی اور دادا بھی نبی؟ جواب ہے یہ سعادت حضرت یعقوب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے عطا کی۔ سوال ہے وہ کون سے نبی ہیں جو نماز میں مشغول ہو جاتے تو دل کی آواز 2 میل دور تک جاتی تھی؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ سوال ہے کون سے نبی نے 180 شہر تعمیر کیے تھے؟ جواب ہے حضرت ادریس علیہ السلام نے۔ سوال ہے کون سے نبی صرف 33 سال دنیا میں رہے؟ جواب ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ سوال ہے وہ کون سے نبی پیدا ہونے کے بعد ایک دن میں اتنا بڑا ہوتے جتنا دوسرے بچے 1 سال میں ہوتے ہیں؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ سوال ہے قیامت کے دن وہ کون سے لوگ ہیں جو منہ کے بل چل کر حشر کے میدان میں جائیں گے؟ جواب ہے قیامت کے دن کافر منہ کے بل چل کر حشر کے میدان میں جائیں گے۔ سوال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس موقع پر تمام انبیاء کرام کی امامت فرمائی؟ جواب ہے معراج کے موقع پر۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں اور بیل کے نشان پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشن آن کر لیں تاکہ آنے والی نیو ویڈیو آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ خیرت۔